अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। तो आज मैं आप लोग को एक ऐसी जगह लेके जाऊंगी जो आप लोग देखकर हैरान हो जाएंगे। मक्का में ना एक बहुत ही खूबसूरत जगह है और जिसके बारे में किसी को इतना नहीं पता होगा, क्योंकि जो लोग आते हैं उम्रा हज पर तो वहाँ से ही वापस चले जाते हैं। ये भी दूर नहीं है, बहुत ही नज़दीक है, बहुत ज़्यादा नज़दीक है, बस सिर्फ 10 मिनट का रास्ता है। मतलब हरम से ना तकरीबन 10 मिनट का रास्ता है, इससे ज़्यादा नहीं है। हम बहुत जल्दी यहाँ पहुँच गए थे, तो मैं आप लोग के साथ भी शेयर करना चाहती हूँ। अक्सर जब हम लोग आते हैं ना तो ज़्यादातर लोगों के साथ बच्चे भी होते हैं, तो बस बच्चों को, बड़े तो इबादत में मसरूफ़ होते हैं लेकिन बच्चों का भी दिल करता है कि कोई एंजॉय भी करे साथ साथ। तो हमारा आखिरी दिन था, हमने सोचे कि चले हम बच्चों को ले जाते, घुमा फिरा के ले आते, कल हमने वापस जाना है वैसे भी। तो ये एक बहुत खूबसूरत पार्क है, इसका नाम मैंने सामने शो करवा दिया था ताकि आप लोग जब भी आए और आना चाहें ना तो आप लोग को आसानी से मिल जाए। और ये बहुत ही नज़दीक है, 10 मिनट में हम पहुंच गए थे टैक्सी में। और बहुत ही अरबियों का इलाका है यहाँ पर, जहाँ पे ये पार्क है। और ये पार्क के अंदर भी सारे बस अरबी है, एक हम ही इसमें आए हुए थे। तो क्योंकि बच्चे बहुत परेशान हो रहे थे, बोर हो रहे थे, तो हमने सोचा कि चले इबादत के साथ साथ बच्चों का भी ख्याल रखा जाए, बच्चे भी खुश हो जाए। तो हम यहाँ पर आ गए, तो जब हम अंदर दाखिल हुए ना तो हमें लगा था कि ये तो बहुत महंगा पार्क है, और ये तो हमने कार्ड में ना 250 रियाल डलवा दिए। हमें लगा था कि हमें और भी डलवाने पड़ेंगे, क्योंकि ये बहुत महंगे झूले होंगे और सारी चीज़ें ना बहुत महंगी होगी। लेकिन बाद में हमें पता चला कि बहुत ही सस्ते हैं, बहुत ही, मतलब ऐसा लग रहा था हमें कि बस हम चाहते थे कि हमारे कार्ड में पैसे ख़त्म हो जाए और हम जाए, लेकिन ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहे थे। आखिरकार तंग आकर हमने वो कार्ड उन लोगों को दे दिया कि आप किसी और को दे दें ताकि वो यूज़ कर ले। हम तो बच्चे भी थक गए और हम जा रहे हैं, रात हो गई है, थोड़ी देर के लिए हम आए थे और रात हो गई है। जब भी आप लोग कभी आए ना यहाँ पर तो, और बच्चे साथ हो तो यहाँ ज़रूर आइएगा। ये यहाँ की एक और अच्छी बात ये है ना कि हम जब वापस आ रहे थे ना तो इन लोगों ने हमें टॉयज़ भी दिए, बच्चों को, दोनों को। और मनाइल को बहुत ही खूबसूरत गुड़िया दी है, आगे मैं आपको दिखाती हूँ, और राइल को कार दिए। तो यहाँ पर बच्चे खेल रहे थे, और खेल जो है ना, जो चीज़ें वो बच्चे खेलते रहते थे, तो बहुत हर एक चीज़ एक नए अंदाज में और बहुत ही खूबसूरत। तो इस दफ़ा मक्का से भी और मदीना से भी हम बहुत खूबसूरत यादें लेके आए हैं। वैसे भी यहाँ पर तो हर चीज़ खूबसूरत है, हर चीज़ की अपनी अलग ही बात होती है, लेकिन इस दफ़ा बच्चों की वजह से हम थोड़ा सा इधर उधर घूम फिर भी लिया। लास्ट टाइम जब आए थे तो बहुत ज़्यादा नहीं घूमे थे, थोड़े बहुत ही, तब भी बच्चों को लेके गए गए थे इधर उधर, क्योंकि बच्चे बोर हो जाते हैं बहुत जल्दी और बच्चे चाहते हैं कि हम साथ साथ घूमे फिरे भी। तो इस दफ़ा ना हमने एक एक लम्हे की कदर की है, एक एक लम्हा हमने जो है ना एंजॉय किया, हमने एक लम्हा भी ज़ाया नहीं किया। इबादत भी हमने खूब की अल्हम्दुलिल्लाह, कोई कमी नहीं छोड़ी है, जितनी हम कर सकते थे, हो सकती थी हमसे तो हमने की है। नमाज़ें भी हमने सारी बहुत अच्छे से पढ़ी है, और हमने उम्रे भी काफ़ी की है हमने। और जो जगह हम चाहते थे कि हम वहाँ जाए तो अल्हम्दुलिल्लाह हम वहाँ पहुँचे हैं। बच्चों को भी लेके गए, और जिन जगहों में हम बच्चों को नहीं लेके जा सकते थे कि वो थक जाएंगे तो फिर बच्चों को छोड़ के हम जाते थे। लेकिन क्योंकि हमें नहीं पता कि अगली बार हम दोबारा आ सकेंगे नहीं आ सकेंगे, और अगर हम दोबारा आ भी सके ना, अगर हमारे नसीब में दोबारा हो भी, तो मैंने तो बहुत दुआएं की है कि अल्लाह ताला हमें बार बार बुलाए। लेकिन हमें नहीं पता, क्या पता अभी जो हमारी एज है ना, तो इस एज में हम इबादत भी कर सकते हैं, हर जगह हम पहुंच सकते हैं। लेकिन क्या पता दोबारा अगर बुढ़ापे में आना पड़ा तो हो सकता है कि हम हर जगह ना पहुंच सके। तो जिस जिस जगह में हम बच्चों को लेके जा सकते थे, बच्चों को भी हर जगह लेके गए और हर जगह दिखाई है। जहाँ नहीं लेके जा सकते थे कि बच्चे थक जाएंगे, काफ़ी सारी उम्रें जो हम मस्जिद आयशा से करते थे तो अक्सर बच्चों को नहीं लेके जाते थे, तो कभी ले जाते थे और कभी नहीं। तो बस इस वजह से कि बच्चे थक ना जाए और बीमार ना हो जाए। और यहाँ पे आखिरी दिन था हमारा, तो हम यहाँ पे आ गए, और यहाँ पे भी बच्चों ने बहुत एंजॉय किया, बहुत खुश हुए, और बहुत खूबसूरत और बहुत अच्छी यादें हम यहाँ से लेके जा रहे हैं। तो वैसे मुझे लगता है ना कि उम्र पर जब हम लोग आते हैं और अगर हमारे साथ बच्चे हो ना, तो हमें ज़रूर ऐसी जगहों पर बच्चों को लेके जाना चाहिए, ताकि बच्चों के दिल में ये ना आए कि हम फलानी जगह गए थे या हम उम्रे पर गए थे तो वहाँ हम बोर हो गए थे, वहाँ ऐसा कुछ भी नहीं था एंजॉय करने के लिए। तो अगली दफ़ा उनका
کا دل ہی نہ کرے۔ تو اس وجہ سے میں کوشش کر رہی تھی کہ بچے یہاں سے بہت خوبصورت یادیں لے کے جائیں، بہت خوش ہو اور اگلی دفعہ بھی ان کا دل چاہے۔ بچے ہوتے ہیں نا، چھوٹے ہوتے ہیں، ان کو اتنی سمجھ نہیں ہوتی۔ تو یہاں پر یہ پارک کے اندر ہی ہے آئس کریم بھی، تو یہاں بھی ہم نے آئس کریم پھر کھا لیے وہاں جا کر، اور پھر واپس آ کر دوبارہ سے نا جھولوں پہ شروع کر دیا، اور بچے بہت خوش تھے۔ پھر جو ہے نا کارڈ میں بیلنس ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا، کیونکہ ہم نے زیادہ ڈلوا دیا تھا، ہمیں نہیں تھا اندازہ۔ تو بعد میں پھر نا ہم نے پھر ان سے کہا کہ آپ یہ کارڈ رکھ لیں اور آپ کے کام آ جائے گا۔ تو کہہ رہے تھے کہ نہیں بیلنس پیسے تو دوبارہ نہیں مل سکتے۔ تو ہم نے کہا کہ پیسے نہیں مل سکتے تو کوئی بات نہیں، لیکن یہ کارڈ ہمارا کسی کام نہیں ہے، آپ کسی کو دے دیں، یوز کروا لیں، کیونکہ ویسے ضائع کریں گے تو کوئی فائدہ نہیں ہے۔ تو پہلے تو وہ کہہ رہے تھے کہ نہیں ہم نہیں لیتے، پھر دے دیے۔ ہم نے کہا کہ چلے خیر ہے، رکھ لے، کام آ جائے گا، کیونکہ یہ 6 مہینے کے لیے تھا صرف، اور 6 مہینے میں ہم نے کون سا کوئی اتنا جلدی واپس آنا ہے۔ اس دفعہ جب ہم عمرے پر گئے تھے نا، تو بہت زیادہ رش، وہاں پر اتنا زیادہ رش ہے نا آج کل کہ بندہ پریشان ہو جاتا ہے، گھبراہٹ ہونے شروع ہو جاتی ہے۔ جب مئی میں ہم گئے تھے نا، پچھلے سال مئی میں ہم گئے تھے، تو تب گرمیوں کا سیزن تھا اور رش اتنا بھی نہیں تھا، مطلب بہت آسانی سے ہم نے اپنی عبادت کی اور طواف بھی بہت زیادہ کی۔ اس کی نسبت اس دفعہ تھوڑی کم کی ہے، وہ صرف رش کی وجہ سے، بہت زیادہ رش کی وجہ سے۔ تو بس میں سوچ رہی ہوں نا کہ کافی سارے لوگ تو پہلی دفعہ جاتے ہیں، آپ کو پتہ ہے، تو ان لوگوں کو نہیں پتہ ہوتا نا، سب لوگ کہتے ہیں وہاں پہ گرمی زیادہ ہے، گرمی زیادہ ہے۔ تو کیونکہ جب وہاں پہ گرمی تو واقعی زیادہ ہوتی ہے، لیکن اس موسم میں بھی دھوپ بڑی مطلب دھوپ کی تپش کافی زیادہ ہے، لیکن وہاں پر ایسا ہوتا ہے نا کہ روم میں، جہاں جس ہوٹل میں بھی آپ رہتے ہو نا، تو وہاں بھی اے سی ہوتے ہیں۔ پھر حرم میں آپ جاتے ہیں، بے شک مکہ میں و مدینہ میں، وہاں بھی اے سی ہوتے ہیں ہر طرف۔ اگر آپ نے گاڑی میں کہیں جانا ہو، وہاں بھی ہر جگہ میں اے سی لگے ہوتے ہیں۔ تو مجھے لگتا ہے نا کہ گرمیوں کا زیادہ بیسٹ ہے۔ گرمیوں میں رش کی کمی کی وجہ سے آپ اپنی عبادت سکون سے، تسلی سے کر سکتے ہیں، ہر جگہ آپ آسانی سے پہنچ سکتے ہیں۔ تو جی، ہم پارک میں ہمارا کام ختم ہو گیا، بچوں کا تو دل نہیں کر رہا تھا جانے کا، لیکن ہم نکل رہے تھے تو ان لوگوں نے یہ ہمیں ٹوائز بھی دیے، بچی منائل کو یہ گڑیا دی اور رائل کو کار دیا۔ یہ جتنی بھی پڑے ہوئے ہیں نا کھلونے، یہ سارے دے رہے ہیں، مطلب دیتے ہیں بچوں کو، اور کچھ کھیل کود میں بھی کچھ پوائنٹ بچے اکٹھے کر لیتے تو اس میں دے دیتے جو بچوں کو چاہیے ہوتا ہے۔ ہم باہر آ گئے اور یہ خوبصورت سا منظر میں آپ کو دکھا رہی ہوں، یہ بہت ہی خوبصورت پارک ہے۔ جب بھی کبھی عمرے پر آئے اور بچے ساتھ ہو تو ضرور یہاں چکر لگائے، بہت خوشی ہوگی آپ کو۔ اور اب ہم یہاں سے نا البیک لے رہے تھے کہ البیک لے کے جاتے، کیونکہ ابو جی نہیں آئے تھے ہمارے ساتھ، وہ سو رہے تھے، اور ویسے بھی وہ تھک جاتے ہیں تو نہیں لائے تھے۔ تو ہم پہنچ گئے، اور پھر دوسرے دن نا ہم اب موجود ہیں ایئرپورٹ میں۔ تو پاکستان واپس آنے کے لیے ہم نکل چکے تھے، ایئرپورٹ پہ ہم موجود ہیں، اور یہ دیکھ رہے ہیں فرینڈز اتنے سارے بیگ، کیونکہ جب ہم آ رہے تھے پاکستان سے تب بھی آپ نے دیکھا تھا ایک ہی بیگ تھا ہمارے پاس، اور اسی وجہ سے میں سامان کم سے کم لانے کی کوشش کر رہی تھی، کیونکہ سامان واپسی پر ہمیشہ بہت زیادہ ہو جاتا ہے۔ تو فرینڈز، یہ ایئرپورٹ پر ہم پہنچ گئے، اور اس سے آگے پہ آپ لوگ کے لیے کوئی ویڈیو اس لیے نہیں بنا سکی کیونکہ میری طبیعت بہت زیادہ خراب تھی، مجھے اتنا تیز بخار ہو رہا تھا، بہت زیادہ، تو بس اس وجہ سے نہیں بنا سکی۔ اور فرینڈز، آپ نے مجھے ضرور بتانا ہے کہ آپ کو ویڈیوز کیسی لگی، اگر اچھی لگی ہو نا تو پلیز چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور ویڈیو کو لائک بھی کیجیے گا، اور جب آپ چینل سبسکرائب کریں گے تو آپ کو میرے ہر نئی آنے والی ویڈیو ٹائم بھی ملے گی۔ اور ویڈیو دیکھنے کے لیے شکریہ، اللہ حافظ۔